Game is over. Game is over. Game is over. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इख्तिलाफ राय में खुश आमदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया अपने मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवाता हूँ, फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँगा। मोहतरमा सेनेटर सहर कामरान साहिबा ने पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, मैम बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जाना माना नाम और बहुत अच्छे स्पोक्स पर्सन जनाब शहरियार अफरीदी साहब, आप मेंबर पार्लियामेंट हैं सर, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। और सीनियर तज़किया निगार हमारे उस्ताद भी जनाब फ़ारूक सलीम साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अच्छा नाज़रीन, इससे पहले कि मैं मुख्तलिफ जो टॉपिक्स हैं उसकी तरफ बढ़ूँ, हमें बताया गया राना अफजल साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमएनए। राना साहब सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपके वक्त का, आपने टाइम निकाला। इससे पहले कि आगे बढ़ें, ये बात सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल एक क्लिप है, मैं चाहूँगा एक दफ़ा आप भी उसको सुन लें। वो लोग जो हैं बार बार मियां नवाज शरीफ साहब को उनका एक वादा है जो याद करवाने की कोशिश कर रहे हैं। वो वादा क्या था जो उन्होंने कौम से खिताब में किया, जरा सुन लीजिए। मेरा अपने आप से ये अहद है कि अगर कमीशन की तहकीकात के नतीजे में मुझ पर कोई इल्ज़ाम साबित हुआ तो मैं एक लम्हे की ताखीर के बगैर घर चला जाऊंगा। ठीक है नाज़रीन, इससे पहले कि अब इस क्लिप को लेकर सवालात में रखूं अपने मौजूद मेहमानों के सामने, एहसन इकबाल साहब का एक शॉट है, मैं चाहूंगा जरा आप पहले वो सुन लें। एहसन इकबाल साहब ने इस जेआईटी रिपोर्ट को क्या कहा, क्या नाम दिया उन्होंने, जरा वो सुन लें। उस हुकूमत को 2 साल में 58(2)B एक होती थी, आज एक अदालती 58(2)B बनाने की कोशिश की जा रही है। उस वक्त वो एक आईनी 58(2)B होती थी कि जिसके तहत जब किसी एक बंदे का दिल करता था वो मुंतखब हुकूमत को घर भेज देता था। अब मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है जनाब कि ये आईनी शिक 58(2)B क्या थी, इसका माजी में भी चर्चा रहा और इसकी प्रैक्टिकल जो है ना इम्प्लीकेशन वो हमने माजी में देख चुके हैं। राना अफजल साहब सर, सवाल पहले आप ही से करूंगा, ये अदालती 58(2)B आपको नजर, अच्छा उन तक आवाज नहीं जा रही है, चलें सर ये मैं अब अफरीदी साहब से सवाल कर लेता हूं क्योंकि उनकी पार्टी जो है वो बड़ी अहम फरीक रही है इस पूरे केस को लेकर के। अफरीदी साहब सर, अभी थोड़ी देर पहले कुछ हुकूमती अरकान बशमूल वजीर इत्तलात वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उन्होंने बड़ी डायसेक्शन की जनाब के ये सब एक ऐसी तोता मैना की कहानी है जिसमें सोर्सेस का इस्तेमाल किया गया है, इट्स टू अर्ली टू सेलिब्रेट, और उन्होंने एक बड़ा क्लियर स्टांस रखा हुआ है दैट दे आर कमिंग आफ्टर यू नाउ। आपके क्लोजेट में स्केलेटन्स हैं, आपको डर लग रहा है कि जनाब आपके पीछे अब ये लोग आने वाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले आपका शुक्रिया। मैं इसके जवाब आपको इस तरह दूंगा कि जजेस के रिमार्क्स ये थे कि ऐवान में बैठने वाले 62 और 63 के हवाले से एक कमेंट आया था, आपको याद हो, जिस पर मेरे चेयरमैन ने ये रिस्पॉन्स दिया था कि इमरान खान भी अगर 62-63 में आए तो उसको भी पार्लियामान में नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये तो हमारी वो कमिटमेंट है कि नोबडी इज अबव लॉ, और डरेंगे वो जिनकी पार्टी में या जिनकी ज़ात पे ऐसी चीज़ें हों जिससे वो आप उनको एक्सप्लॉइट कर सकें। है तो सही वैसे सर। देखिए इधर मेरी बात सुनिए। जी, देखिए मैं बार बार एक चीज़ पे एम्फेसाइज करता हूँ, चाहे वो खान साहब हैं, चाहे वो शौकत खानम है, चाहे वो बनी गाला है, चाहे वो कोई भी है, लेफ्ट राइट जो भी है, नोबडी इज अबव लॉ। और ये मेरी अल्लाह से दुआ है कि जिसने भी इस मुल्क का माल लूटा हो अल्लाह उसको इबरत का निशान बनाए, नंबर 1। ठीक है, ये तो आपके सवाल के जवाब आ गए। अब बात ये है कि आज पूरी कौम इस्तिराब का शिकार क्यों है, और इस्तिराब के बाद मेन वजह क्या है? वजह ये है कि जब जीआईटी बनी उसके लिए हुकूमत ने 2 करोड़ रुपए मुख्तस किए कि नहीं किए? ठीक है, मेंबरान किसके अंडर आते हैं, इदारे किसके अंडर आते हैं, तमाम चीजें, और उससे पहले जीआईटी बनने की डिमांड किसकी थी? हुकूमत की। और फिर जब 2 जजेस ने कहा कि सादिक और अमीन नहीं, 3 ने उनको 60 डेज की जीआईटी एक रिकमेंड की, तो इनके ये अल्फाज थे हाथ में गुलाब जामुन रसगुल्ले और लड्डू लेके कि हमारी फतह है, हक की फतह है। तो आज वो कौन सी ऐसी चीज है कि इसको इमरान नामा डिक्लेयर कर रहे हैं, हालांकि ये इनका अपना अमालनामा है। सर पूछ ले, क्योंकि हम चाह रहे हैं सब अपना ओपनिंग आर्गुमेंट दे दें, वो पूछ लेते हैं हम राना साहब से। राना साहब सर, अदालती 58(2)B ये बहुत बड़ा लफ्ज है और ये इस चीज के मुतरादिफ है कि जिस तरह से आपने जेआईटी को ठुकरा दिया है, रिजेक्ट किया है, आप अदालत के फैसले को अब नहीं मानेंगे। सर क्या यही समझा जाए राना साहब?
بالکل بھی نہیں. عدالت کے فیصلے کی تو بات نہیں ہوئی, جے آئی ٹی کی بات ہو رہی ہے. اور جے آئی ٹی کے بارے میں میرا ویو ذرا آپ سن لیجئے گا, 1 منٹ دیکھیں. ٹھیک ہے سر. دیکھیں, میں ایک پولیٹیشین ہوں اور ہمارے حلقے کے اندر بہت سارے مسائل آتے رہتے ہیں جن کے اوپر انویسٹیگیشن ٹیم بنتی ہے. یہ ایک جوائنٹ تحقیقاتی ٹیم ہے اور بے شمار ہماری ٹیمیں بنتی ہیں جہاں پہ ہم بھی کہتے ہیں کہ جی اس بندے کا ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہے, اس کے لیے ٹیم بناؤ. جب تھانے داروں کو پتہ لگتا ہے کہ جی ایم این اے نے کہا ہے کہ اس کی آپ ٹیم بنائیں, تو اس کا جو تفتیش ہوتی ہے وہ میرٹ کے مطابق ہو جاتی ہے. جب رشوت دے کے کوئی ٹیم بنتی ہے, اس کی تفتیش جس نے پیسے دیے ہوتے ہیں اس کے مطابق ہو جاتی ہے. اس جی آئی ٹی کی ٹریجڈی یہ ہے کہ اس کو ججز نے جب بنایا, ساتھ ہمیں مافیا بھی کہہ دیا, ساتھ ہمیں ڈان بھی کہہ دیا. تو جو تفتیشی ٹیم ہے سر, ججز کے ہینڈ پک دینا, آپ کو ججز پہ اعتماد ہے رانا صاحب؟ میں نے کہا تھا میری بات مکمل ہونے. اچھا کر لیں آپ. میں نے آپ سے ایک ہی درخواست کی تھی کہ میں اپنی بات مکمل کر لیں. مکمل سر, آپ پھر جتنا مرضی سوال پوچھے گا. جی. تو جب وہ جے آئی ٹی ٹیم بن گئی تو اس جے آئی ٹی ٹیم نے اپنے خالق جو تھے اس ٹیم کو بنانے والے, ان کی خواہشات کا تو ان کو اندازہ تھا کہ وہ کیا چاہتے ہیں. خالق کون سر, ذرا ایکسپلین کر دیجئے گا. میں تو بڑا کلیئر کہہ رہا ہوں کہ جنہوں نے ٹیم بنائی اور ان لوگوں کو ہینڈ پک کیا, ججز یعنی انہوں نے ہمیں ڈان پہلے ہی کہہ دیا. اچھا, انہوں نے ہمیں پہلے ڈان بھی کہہ دیا, مافیا بھی کہہ دیا. تو پھر جے آئی ٹی کے اندر تو وہ کی توقعات تو ہمارے لیے تو یہی ہونی تھی جو آ رہی ہیں. اور اس کے اندر اب میرا اب ایک آخری سوال ہے سر, جو اس کے اندر ایک چیز آ گئی کہ اگر یہ سوال آپ نے نہیں پوچھا تو اس پیراگراف کو ڈیلیٹ کر دیں. یہ اب چھپ کے آ گئی نا جے آئی ٹی میں, ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں پہنچ گئی ہے. ٹھیک ہے, اس کو ڈیبیٹ کر لیں کہ اس کے پیچھے کیا ہے. سر میں باقی مہمانوں کا اوپننگ آرگومنٹ دے رہا ہوں, لیکن آپ کے آرگومنٹ سے, آپ کی باتوں نے کئی سوالات کو جنم دے دیا ہے جو کہ آج کے پروگرام میں آپ سے پوچھنا بہت ضروری ہے. سحر صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف نے ایک موومنٹ چلائی, اس موومنٹ کو تقریباً اپنے نتیجے کے قریب لے آئی ہے, اور اب ایسا لگ رہا ہے, کل کی پریس کانفرنس بلاول صاحب کی اور جو مہمان یہاں پہ موجود تھے انہوں نے بھی یہی کہا کہ اب آپ بینڈ ویگن میں کودنے والے ہیں, بہتی گنگا میں اب ہاتھ دھونے والے ہیں. کس حد تک آپ سپورٹ کریں گے وزیر اعظم ہٹاؤ کے اس موومنٹ کو؟ دیکھیں, اس بات پہ آج کوئی اختلاف رائے نہیں ہے کہ وزیر اعظم اخلاقی, آئینی اور قانونی جواز کھو چکے ہیں. پاکستان کو یقین کریں انٹرنیشنلی بہت امبیرسمنٹ ہو رہی ہے. نیشنلی تو ایک جو ایک کیوٹک سچویشن ہے وہ ہے, لیکن انٹرنیشنلی بہت امبیرسمنٹ ہو رہی ہے کہ ایک ایسا شخص, اور سب سے پہلے تو مجھے ابھی تو میں ان ریمارکس کے اوپر آئی ووڈ لائک ٹو ایکسپریس مائی ریزرویشنز کہ انہوں نے کہا کہ ججز کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اگر رشوت دے کے جے آئی ٹی بنے, پھر انہوں نے کہا ججز, اور ججز پہ انہوں نے یا تو عدم اعتماد کا اظہار کیا یا یہ سمجھتے ہیں کہ اگر جے آئی ٹی نے ان کی خواہش کے مطابق فیصلہ نہیں دیا تو انہوں نے جے آئی ٹی بنانے والے ججز, یعنی 5 ججز میں سے 2 ججز جن کی پہلے ہی حتمی رائے یہ تھی پورا کیس چلنے کے بعد کہ یہ صادق اور امین نہیں رہے, اور باقی 3 ججز, اور اس کے بعد جے آئی ٹی بنی جس نے پوری انویسٹیگیشن کی, ان کو بار بار موقع دیا کہ وہ آئیں, شواہد سامنے لے کر آئیں, اور بجائے انہوں نے وہ موقع, اگر ان کے پاس کوئی شواہد ہوتے تو لاتے. چلے ایک ضمنی سوال کر لوں آپ کے آرگومنٹ میں, آپ کریڈٹ دیتے ہیں عمران خان کو جو اب تک جتنا کچھ انہوں نے؟ دیکھیں, میں کریڈٹ پورے پارلیمان کو دیتی ہوں, اور اگر میں آپ کو پارلیمان نے تو کچھ نہیں کیا نا, اور میں آپ I wish if Parliament could have done something. نہیں, لیکن دیکھیں اس کو میں آپ کہوں کہ اس کو صحیح کریں. اگر آپ میری بجٹ سپیچ نکالیں, ٹھیک ہے, اس سے پہلے کی نکالیں, پچھلے سال کی نکالیں, پہلے دن کی نکالیں, ٹھیک ہے, آئی ہیو بہت, یہ اب یہ کہنا کہ اس تحریک کو کس طریقے سے لے کے گئے, ہم نے کیا سوچا, آپ کا یہ پوائنٹ ہے. میں چاہوں گا فاروق صاحب سے پوچھ لوں, اب تک جتنی گفتگو فاروق صاحب مہمانوں نے کی, خاص طور پہ جو رانا صاحب نے کی ہے, ان سے سوال میں نے یہ پوچھا تھا کہ ججز پہ آپ کو اعتماد ہے, انہوں نے کہا ہے, لیکن اگلی بات انہوں نے کر دی کہ ان کے ہینڈ پیکڈ لوگ اور ان کی خواہشات. سر کیا اخذ کیا کر پا رہے ہیں, موڈ کیا اخذ کر پا رہے ہیں گورنمنٹ کا آئندہ آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے علی حیدر صاحب, ہم نے پہلے وہ آپ نے دکھایا نواز شریف صاحب کا جو کلپ ہے, پہل 22/2016 کا, اپریل 4 یا 5 تاریخ کو یہ پینما کے انکشافات سامنے آئے تھے. آپ اس دن واپس چلے جائیے تو پاکستان میں شاید ہی کوئی ہو جس کو یہ یقین تھا کہ آج جو کچھ ہو گیا وہ ہو جائے گا. دیکھیے, پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں یہ 6 ممبر بینچ جو جے آئی ٹی کا تھا, اس نے جو کچھ کر دکھایا ہے 60 دنوں میں, یہ پہلے کبھی کسی ادارے نے نہیں کیا.
تو آپ کو کوئی سازش کی بو آ رہی ہے؟ جیسے گورنمنٹ بار بار اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہی ہے. دیکھیے سازش کون کر رہا ہے سر؟ سازش کی ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے اور وہ ڈیفینیشن یہ ہے کہ ایک گروپ کچھ لوگ مل کے ایک خفیہ پلان بناتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جب تک آپ ان کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں کریں گے, ان کی نشاندہی نہیں کریں گے, تو سازش والا جو یہ آرگیومنٹ کا نیریٹو جو یہ بیچنا چاہ رہی ہے اس وقت پی ایم ایل این, وہ قوم نہیں خریدے گی. یہ کون لوگ ہیں وہ جو کچھ گروپ ہے جو سازش کر رہا ہے, ان کی نشاندہی کر دیں. وہ ان کے پاس خفیہ پلان جو ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے یہاں پہ نہ تو کوئی خفیہ پلان ہے نہ کوئی کچھ لوگ ہیں. وہ جی آئی ٹی کے 6 ممبر سامنے بیٹھے ہیں, وہ 5 ممبران جو جج حضرات کا بینچ ہے وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے. یہاں پہ بات ہو رہی ہے احتساب کی. نقطہ وہ ایک ہی اٹھا رہے ہیں کہ جی آپ کی جائیداد جو ہے اس کے سامنے آپ اپنی ہمیں انکم دکھا دیں. اس میں کوئی معاملہ سازش کا نہیں ہے, اس میں کوئی جے آئی ٹی کا رشتہ داری کا معاملہ نہیں بنتا. اچھا ایک علی حیدر صاحب ہمیں جو تفریق رکھنی چاہیے, عمران خان صاحب کے اوپر کیس چل رہا ہے, ان میں بہت ساری شخصی کمزوریاں بھی ہیں, سیاسی فلاز بھی ہیں. دیکھیے وہ پبلک آفس ہولڈرز کبھی نہیں رہے ہیں. جو قوانین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے پبلک آفس ہولڈر کا. مجھے بریک کی اگر پرمیشن دیں, کیونکہ جو کاؤنٹر آرگومنٹ آتا ہے وہ کہتا ہے چلیں آپ پبلک آفس ہولڈرز وہ نہیں ہیں, لیکن جہاں کے پی کے اندر ان کے لوگ پبلک آفس ہولڈ کرتے ہیں وہاں تو احتساب کا کوئی نام ہونا چاہیے. اس دفتر کو تو تالا لگا دیا آپ نے. یہ ایک آرگومنٹ آتا ہے اس طرف سے. میں وقفہ لوں گا ناظرین. وقفے کے بعد پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے بڑے ہی کلوز اور بڑے ہی پراعتماد اتحادی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اب ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, ان کے تحفظ کے لیے میدان میں کود پڑے. انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کیا الزام لگایا, یہ میں بریک کے بعد ڈسکس کروں گا. اور جو رانا صاحب سے سوالات رہتے تھے وہ بھی بریک کے بعد. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا, ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب, کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں, مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے, لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا @8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا @8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا, قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا. ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو. دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر.
पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की नाज़रीन ब्रेक के बाद हाजिर हैं और कुछ सवालात बड़े ही ज़रूरी हैं। ये समरी ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो हम पढ़ रहे हैं आजकल हर किसी के पास तकरीबन ये कॉपी पहुंच गई होगी। एक लम्हे के लिए मान लेते हैं ये साजिश है, इस साजिश में बैरूनी हाथ भी है, अंदरूनी मोहरे भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये जो मरियम नवाज साहबा की BVI कंपनी से लेटर आ जाता है कंफर्मेशन का, मियां नवाज शरीफ साहब की ऑफशोर कंपनी का लेटर FZ कैपिटल से आ जाता है, UAE के जस्टिस डिपार्टमेंट से आ जाता है, उसके बाद फिक्टिशियस सेल परचेज एग्रीमेंट की तस्दीक हो जाती है UAE से, और उसके बाद जो है वो टेम्पर्ड डिक्लेरेशन आ जाती है ट्रस्ट डीड की, और फिर SCCP के जो टेम्पर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी सामने आ जाते हैं। वो सब कहां जाएंगे? अगर ये साजिश है तो क्या ये साजिश पिछले 30 साल से इसको पाला जा रहा था क्या? मैं सर ये सवाल राना साहब आपसे मेरा होगा सर कि अगर ये साजिश है तो ये तमाम चीजें जो डॉक्यूमेंटेड हैं और काफी हद तक तस्दीक शुदा हैं, इनको कहां फेंकेंगे सर? देखें, ये सारी चीज़ों के ऊपर जो टेक्निकल आपने सवाल पूछे हैं, हमारे वकला उसके ऊपर काम कर रहे हैं। एक टीम कॉन्स्टिट्यूट की गई है, वो समझते हैं कि हम इनको डिफेंड करेंगे। मैं तो इन एंट्री केसेस के एक एक छोटे छोटे सवाल का जवाब नहीं दे सकता कि फलां पैराग्राफ में क्या है। जो लार्जर इश्यूज़ हैं, लार्जर इश्यूज़ के ऊपर मैं बात कर सकता हूँ। और लार्जर इशू ये है कि जो मैंने आपसे एक सवाल पूछा कि जिसमें एक वो जुमला आ गया कि अगर ये सवाल आपने नहीं पूछा तो इस पैराग्राफ को डिलीट कर दें। अब आप टेक्निकल बात कर रहे हैं, जो मेरा टेक्निकल सवाल था वो आप उस पे एवेसिव हो गए और अपना टेक्निकल सवाल कर रहे हैं सर। ये देखें ना, ये तो फिर सिलेक्टिव बात होगी ना सर। ये इसलिए ये सवाल पहले आप जवाब दे दें फिर मैं देता हूं। ये सवाल मैं आपका सवाल सर अपने साहब के सामने रखता हूं सर। PMLN और उसकी पूरी टीम इंटाइटल्ड है कि वो क्वेश्चन रेज करें। ठीक है जी। अब सवाल ये है कि पनामा लीक्स में मेन एक्यूजेशन क्या थी कि मेफेयर के अपार्टमेंट्स मियां साहब और उनके बच्चों के हैं और उनके बेनिफिशियल ऑनर कौन है? मरियम नवाज। यही था। अब मुझे बताएं कि ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में जो कि कहा कि ये बेनिफिशियल ओनर मरियम नवाज है, नंबर 1। जो ट्रस्ट टी का इन्होंने डॉक्यूमेंट बनाया था वो फोर्ज था, फेक था। फिर उसमें जो फॉन्ट इस्तेमाल हुआ वो भी पूरी कौम को क्लियर हो गया। अगली चीज, जो पैसा दुबई स्टील मिल से गया $80 मिलियन, उसको रिजेक्ट किया जस्टिस डिपार्टमेंट UAE ने। कतर ने कहा बैंकिंग ट्रांजैक्शन इस लेवल की ना कोई हुई ना कोई उसके में हुआ था ना, कहां से आएगी ट्रांजैक्शन? मैं एक मिनट क्लियर करता जाऊं। सवाल ये है कि जिस बेस पे ये तमाम चीजें खुल के सामने आई थी, जिसको मरियम ने डिसओन किया था और सलमान शहबाज ने कि हमारी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, एकदम लीक्स के बाद उन्होंने उसको ऑन किया। उसके बाद डिफरेंट वर्जन्स आए। तो साजिश तो मुझे लगता है कि मियां साहब के बेटों ने और मियां साहब ने एक दूसरे के खिलाफ की। फिर GIT के अंदर शहबाज शरीफ साहब के और बच्चों के बयानात और नवाज शरीफ के फिर और तारिक शफी के, वो भी एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात। अब सवाल ये है कि बाकी छोड़ें, किसने कॉन्स्पिरेसी की? आपने मनी ट्रेल क्यों नहीं दी? नंबर 1। आज ये मैं चाह रहा था कि राना अफजल साहब जैसे लोग जिनमें मॉरल करेज है कि वो आगे आते और मियां साहब से पूछते कि मियां साहब मैं आपका सिपाही था, ये जो तमाम चीजें जो खुल के सामने आई हैं, क्या मैं इसलिए सबको छोड़ के आपका साथ दे रहा था? आज पाकिस्तान के वो पार्लियामेंटेरियन जो PMLN का हिस्सा हैं, उनकी मॉरल करेज पाकिस्तान की ना सिर्फ अल्लाह और बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम आपसे डिमांड कर रही है कि आप आगे आएं, पूछें, क्योंकि ये इमरान खान और नवाज शरीफ की बात नहीं है, ये पाकिस्तान के पैसे और पाकिस्तान के अवाम की बात है। इसमें एक ज़मीनी सवाल सर आपसे कर लूं, फिर मैं बाकी मामलों की तरफ बढ़ता हूं। ये बहुत अच्छी बात है, एहतसाब का अमल शुरू हो गया। इस बात पे आप एग्री करते हैं कि रुकना नहीं चाहिए, अदर पार्टी? जिन लोगों ने ड्राई क्लीनिंग के लिए आपकी पार्टी ज्वाइन की, वहां तक भी जाना चाहिए? एब्सोल्युटली। मेरा जब चेयरमैनों से मैं
मेरा चेयरमैन, मेरे पार्टी के हर पार्लियामेंटेरियन, हर टीम प्लेयर, कोई भी कानून से बालतर नहीं। आई एम एम्फेसाइजिंग अगेन एंड अगेन हैदर, नोबडी इज अबव लॉ। खुदा के लिए इस मुल्क में कल जो वाकया हुआ है, 17 साल देखिए, डोमेस्टिक चाइल्ड लेबर, अयान अली कह रही हैं कि मुझे भी ले लिया। नहीं सर, यहाँ पे एक बड़ा अहम सवाल है, मैं उस पर जरूर आता हूँ सर, लेकिन ये सवाल इनसे बनता था, लेकिन जो कि मैं चाहूँगा आप भी इस पर आगे, कि जिन लोगों के नैब के केसेस थे, 40-40 अरब रुपए के केसेस थे, पीटीआई के या अफरीदी साहब जैसे अच्छे पार्लियामेंट की जरूरत तो नहीं हो सकी गालिबन के वो लीडर से पूछे कि ना ये क्यों आ रहा है यार, ये क्यों पार्टी में आ रहा है, ये क्यों पार्टी में इसको आपने शामिल कर लिया? हमारी डिबेट हुई है, तो फिर या तो फिर आपकी बात को वेट नहीं दिया गया। हमारी पार्टी में डिबेट हुई है। और एक चीज मैं आपको बताऊं, जब तक मैं अब खुल के पूरी पाकिस्तानी कौम सुन रही है, जब तहरीक इंसाफ में आते हैं कोई भी पार्लियामेंटेरियन या कोई भी एक्स पार्लियामेंटेरियन पीटीआई में जब आता है, उससे पहले इदारे खामोश, जिस तरह इमरान खान की याद कब आई, जब पनामा की लीक्स, बनी गाला भी याद आया, शौकत खान भी याद आया, इमरान की जात की बात भी याद आई। सवाल ये है कि इदारे मफलूज क्यों हैं? मुकमका और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और मिसाक की जमहूरियत जो आपस में इन्होंने किए, उस वक्त वो लोग जिन्होंने इस मुल्क का पैसा लूटा, उसके खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाई? आपने एक और शुरू में एक पॉइंट उठाया, एहतसाब कमीशन। एहतसाब कमीशन वाहिद एहतसाब कमीशन है जिसमें जनरल हामिद, ऑन रिकॉर्ड में कह रहा हूं, जनरल हामिद को पावर्स दिए गए थे। जब बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को पावर डेलीगेट किए गए और कहा कि जी एक आदमी डिसीजन ना ले, मिलकर लें, उसको इन्होंने इशू बनाया। चले, इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है? अगर एहतसाब कमीशन के हवाले से मैं आपको बता दूं, ये एहतसाब कमीशन वर्ल्ड बैंक की एक टीम को रिक्वेस्ट की गई थी कि हमें डिज़ाइन करके दें। मैं उस टीम का खुद से हिस्सा था। हमें पैगाम ये दिया गया था पीटीआई की आला तरीन क़यादत की तरफ से कि ऐसा एक कमीशन डिज़ाइन करके दें जो हमारे वज़रा को भी पकड़ ले, जो इमरान खान साहब को भी पकड़ सके और जो उनके चीफ मिनिस्टर साहब को भी पकड़ सके। 6 मेंबर टीम थी, हमने एक डिज़ाइन करके तो उनके सामने रखा, वो इम्प्लीमेंट कर दिया गया। उन्होंने वज़रा को पकड़ना शुरू कर दिया। जब वहाँ पे मामला पहुँचा तो उसके ताला बंद कर दिया गया। ये गलती की है पीटीआई ने और ये गलती पीटीआई को नहीं करनी। मेरा ख्याल अब सवाल, देखिए ये पीटीआई का मामला इस वक्त नहीं है, इस वक्त मामला है एहतसाब का और मामला है फर्स्ट फैमिली के वोट जाएगा। ये कहानी यहाँ खत्म तो नहीं होगी ना? नहीं खत्म नहीं हो सकती, होनी चाहिए भी नहीं। आप जरा देखिए इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या पैगाम दे रहा है। देखिए वो पैगाम दे रहा है कि जो इदारे खुद बुर्द कर रहे हैं, कागजात में टेम्परिंग कर रहे हैं, उनके खिलाफ FIR लिखी जाएगी। ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग पैगाम है। जो बाकी सारे रियासती इदारे हैं वो अब इस चीज़ की हिम्मत नहीं करेंगे या 100 दफ़ा सोचेंगे कि अगर हमने शरीफ खानदान की मदद करनी है, किसी किस्म के कागजात को खुर्द-बुर्द करना है। मीडिया को पैगाम दिया जा रहा है, एक मीडिया तर्जुमान को पैगाम दिया जा रहा है कि आप जो बातें कर रहे हैं। ये चीज फारूक साहब, क्योंकि वक्त बहुत कम है, विल गो क्विकली। मैम क्विकली इसका आंसर दीजिएगा कि आपकी PMLN के साथ सपोर्ट की वजह अक्सर औकात आपके दीगर अपोजिशन के साथ ही ये कहते थे क्योंकि जनाब आपके बैगेज में भी बड़ा कुछ है जो है आप नहीं चाहते कि वो भी सामने खुलकर आए। अब आप I think perception management has been like मैं कहती हूँ is a very effective tool which has been used against People's Party, ठीक है। लेकिन जहाँ तक की बात है कि People's Party ने सपोर्ट नहीं किया PMLN को, People's Party ने सिर्फ सिस्टम को सपोर्ट किया। पर हाँ में भी हमारा तरीक़ेकार मुख्तलिफ था। हम पनामा के ऊपर बिल लेकर आए, पार्लियामान में लेकर आए, सब अपोजिशन की मुतफ़िक़ा राय से लेकर आप इससे वापस आऊंगा क्योंकि आपको आर्गुमेंट फिर ज़ाया हो जाएगा। मैं चाहूँगा आप मेरे इसमें सवालात बहुत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर अपोजिशन का इस तरह साथ देगी, क्योंकि कल यहाँ पे भट्टू साहब मौजूद थे, उन्होंने कहा कि हम अदालती जंग भी लड़ेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, हम सियासी और पार्लिमानी जंग भी लड़ेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। तो अपनी हुदूद का इन्होंने तायन कर लिया कि नहीं, ये वक्फे के बाद पूछूंगा। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक?
अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब। क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है।
देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। सवाल को आगे बढ़ाऊं, एक छोटा सा नुकता जो थोड़ी देर पहले दानियाल अजीज साहब ने सामने रखा, उन्होंने कहा जनाब कि ये जो इस दुबई के लेटर में कहा गया है कि 25% जो बाद में सेल होते हैं शेयर्स, उसका कोई फाइनेंशियल रिकॉर्ड उनके सेंट्रल बैंक में मौजूद नहीं है। तो ये तो हम कहते थे कि हमने कैश में पैसे दिए हैं। जनाब मैंने अभी दोबारा पढ़ा, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनने के बाद मैंने पढ़ा, उन्होंने ये नहीं लिखा कि जनाब उसके फाइनेंशियल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। उन्होंने कहा जो 25% शेयर बेचने का एग्रीमेंट, अब शेयर को ऐसी चीज तो नहीं है कि मैं ये मोबाइल दे दूं जनाब ये शेयर आप ले लें, उसका एग्रीमेंट होता है और बाकी जो अथॉरिटीज हैं उनके पास रजिस्टर्ड होती है वो चीज। उसका एग्रीमेंट हमने जब पूछा वहां के जस्टिस डिपार्टमेंट से, तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई एग्रीमेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो ये एक नुकता था, राणा साहब को पूरा इख्तियार है कि इसको डिनाई करें। मैडम आपसे मेरा सवाल था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ यही रहा है कि जनाब ना इस अदालत से कुछ निकलेगा ना इस JIT से कुछ निकलेगा। अब बतौर अपोजिशन JIT ने भी बहुत कुछ निकाल के दिखा दिया और अदालत ने भी बड़ा टफ स्टांस लिया, तो कोई एतमाद बहाल हुआ आपका? नहीं, बिल्कुल देखें एतमाद बहाल हुआ, बिल्कुल खदशात थे। इसलिए खदशात होते हैं आपके तजुर्बात की बुनियाद के ऊपर, ठीक है। हमने देखा मॉडल टाउन पे भी JIT बनी, ठीक है। तो अब ये कि जो खदशात आप हमारे थे, वो जो जिस तरीके से अदलिया को इस्तेमाल किया गया या अदलिया के सहारा लेके हमने सफरिंग्स देखी, तो उसकी वजह से ये था कि जी पार्लियामान में ले जाएं, वहाँ पे दबाव और इकट्ठा दबाव डालें। तो ये ऐसी बात नहीं थी। जिस दिन पनामा केस का फैसला आया था, जॉइंट अपोजिशन की मीटिंग हुई, हमने डिसाइड किया कि जी वी विल हैव वन स्ट्रेटजी, हम इकट्ठे जाएंगे, एहतजाज करेंगे। हमने सेनेट में किया। अब एतमाद आपका बहाल है, पहले से ज्यादा एतमाद बिल्कुल बहाल है, पहले से ज्यादा कर लें। चले मैं अब क्विकली आगे बढ़ेंगे क्योंकि ये चंक हमारा जरा मुख्तसर है। राणा साहब सर, मैं अब जो पहले चंक में बात हुई थी मैं उसकी एक्सप्लेनेशन आपसे मांगना चाह रहा था, वक्त नहीं था। जो आपने खालिकीन की बात की, जिन्होंने खल्क किया इस JIT को और उनके पीछे उनकी कुछ ख्वाहिशात जिसका आपने जिक्र किया, उनकी हैंड पिक JITC, तो सर ये अब क्लियर क्यों नहीं कर देती आपकी पार्टी या आप खुद कि जनाब हमें इस बेंच के इन जजेस पर अब वो एतमाद नहीं रहा और जो फैसला आएगा अगर हमारे खिलाफ आया तो हम इसके हवाले से कोई और हिकमत अमली बनाएंगे? सर देखिए, मैंने तो आपको पहले कह दिया कि जो लॉयर्स की टीम है वो इस पे काम कर रही है और ये 10 डब्बे बक्स जो थे जो उन्होंने 60 दिन के अंदर तैयार किए हैं या उनको किसी ने तैयार करके दिए हैं, तो वो उसके ऊपर कोई थोड़ा टाइम लगेगा। मैं तो लॉयर नहीं हूँ, ना मैंने उनको सारों को पढ़ा है। मैं तो उसकी एक ओवरऑल जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके ऊपर कमेंट कर सकता हूँ। और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आज मैंने फैसलाबाद के 10-15 बिजनेसमैन से मीटिंग की। मैंने कहा मुझे बताएं आप 30 साल का हिसाब दे सकते हैं? वो कहते नहीं दे सकते। मैं कई ब्यूरोक्रेट से मिला, मैंने कहा आपने जो 10 साल पहले कोठी बनाई थी उसका हिसाब दे सकते हैं? कहते मैं नहीं दे सकता। राणा साहब आज नवाज शरीफ के साथ उसके पूरे 186 लोग खड़े हैं। ये है वो असासे और जराए, और उन्होंने कहा था कि दस्तावेजात मौजूद हैं जो वक्त आने पर दे दिए जाएंगे। ये आपके प्राइम मिनिस्टर ने दावा किया था सर। देखिए, मैं आपको एक हकायक बता रहा हूँ। ही इज वेरी कॉन्फिडेंट। वो बड़े पुरे एतमाद थे। जिसने कोई गलती नहीं की होती तो उसको पता होता कि भी मैं हिसाब दे सकता हूँ। उसने कहा जी हम देंगे। हाँ, लेकिन मुझे बताएं कि आपका कोई शख्स, मैं पूरी कौम से पूछता हूँ, 30 साल पुराना हिसाब उससे मांगा जाए वो दे सकता है? दे सकते हैं सर, घर का रिकॉर्ड तो होता ही है ना बंदे के। दूसरा सवाल मुझे ये बताएं। जी जी देखिए, दूसरी बात ये कि पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, आज अगर हम तीसरी मरतबा आज अब 186 ये जितने भी हमारे MNA नवाज शरीफ के साथ क्यों खड़े हैं कि वो एक अच्छा पाकिस्तानी एक पाकिस्तान को ऊपर जाते हुए देखना चाहता है। और आज स्टॉक एक्सचेंज आपकी गिर रही है, आज पाकिस्तान में कारोबार बंद हो रहे हैं। सबका एहतसाब और इंसाफ से क्या ताल्लुक है साहब? इस सबका अफरीदी साहब वो कहते हैं जो आपकी जिस साजिश का आप हिस्सा है, आप पपिट है ना कॉल उनके, उस पपिट का मकसद है CPAC के खिलाफ साजिश करना। ये पूरा जो गेम रचा गया है CPAC के खिलाफ है सर। इधर देखें, ये होता क्या है, हमारे साथ सबसे बड़ी साजिश मेरी राय में आपको जमहूरियत से महरूम करना है, आपको पपेट प्राइम मिनिस्टर लाना है, आपको सूबों के अंदर अलग गवर्नमेंट। आई प्लेज माय एलिजेंस टू डेमोक्रेसी। अगर डेमोक्रेसी के खिलाफ कुछ है तो फिर मैं आपके साथ हूं। ये इस तरह की बात कर रहे हैं कि जब एक कड़पैन जो होता है, जो लोगों को जलील करता है,
وہ اس کا بیٹا کسی کے ساتھ زیادتی کرے یا بندہ مار دے تو وہ لوائقین کے پاس جرگہ بھیجتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ چودھری صاحب بڑے خطرناک آدمی ہیں, ابھی تو ایک گیا ہے تو 3-4 اور بھی چلے جاؤ گے, بیٹھ کے بات کر لو. یہ ابھی ہم پوری قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ نواز شریف نے جو بھی کیا ہے, قومی سلامتی خطرے میں ہے, سی پیک خطرے میں ہے, جمہوریت خطرے میں ہے, پارلیمان خطرے میں ہے, یہ چیز صحیح نہیں ہے, وہ چیز صحیح نہیں ہے. What نواز شریف to do has with all this? پاکستان کا پارلیمان, پاکستان کا سسٹم, پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز اور پھر ہر ادارہ الحمدللہ اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ایک شخص کرپٹ ہے, ایک فیملی کرپٹ ہے, اس کا جمہوریت سے کیا تعلق؟ پی ایم ایل این میں مورل کریج ہونی چاہیے. پی ایم ایل این اگر واقعی قائد اعظم محمد علی جناح کے اس تصور کو لے چلی ہوئی ہے تو آج ان کو پوچھنا چاہیے جناح کیا کہتے تھے. اسی طرح میرا آج یہ سوال ہے, خدا کے لیے قوم کو گمراہ مت کریں. قوم کو دیکھیں حیدر, قوم کو گمراہ نہیں کرنا چاہیے. سی پیک میں چھوٹے صوبے کا اتصال کس سے کیا تھا یہ مجھے بتائیں. I am a witness to that. ہم جب گئے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ نے ویسٹرن روٹ تک میں جواب لے لوں آپ کی ویسٹرن روٹ, انہوں نے کہا تھا کہ ویسٹرن روٹ جو ہے وہ سیکیورٹی, یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہو جائے گی. ہم یہ سی پیک کی بات کر رہے ہیں. مجھے بتائیں, چیف آف دی آرمی اسٹاف کہہ چکے ہیں کہ سی پیک جو ہے وہ پاکستانی ریاست کا منصوبہ ہے اور وہ پاکستانی ریاست اس کو پروٹیکٹ کرے گی, اس کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے. دیکھیے بات علی حیدر صاحب, الزامات لگائے جائیں سازشوں کے اور ہماری مرضی سے جے آئی ٹی کیوں نہیں بنی, اس سے معاملہ بہت آگے چلا گیا ہے. اب تو پرائم منسٹر کے پاس جو چوائسز ہیں وہ بہت ہی کم رہ گئی ہیں. وہ یہ حکمت عملی اپنا سکتے ہیں کہ ہم اس کو کھینچتے چلے جائیں, ڈیلے کرتے چلے جائیں, مارچ تک چلے جائیں, سینٹ کا الیکشن جیت جائیں, وہاں تک یہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے. ان کے پاس ایک چوائس یہ رہ گئی ہے کہ تصادم کریں. تصادم کریں تو کس سے کریں؟ یہ فوج سے لڑیں گے, یہ جی ایچ کیو کے اوپر حملہ کریں گے, یہ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کریں گے. تصادم والی بھی چوائس نہیں ہے, اب تبدیلی والی چوائس رہ گئی ہے. اگر اس کا تو وہ تو انہوں نے آؤٹ آف کوسچن کہہ دیا نا. آج ڈان اخبار نے جو ایڈیٹوریل لکھا ہے وہ بہت زبردست لکھا ہے. اس واسطے آپ سائڈ اسٹیپ ہو جائیں, اس کے بعد آپ اپنے مقدمات جیتے واپس آئیں. اور پھر جو گیلانی صاحب کو مشورہ دیتے تھے, جو گیلانی صاحب کو مشورہ دیا کرتے تھے, پرائم منسٹر. سر میں وقفہ لے لوں اسی نقطے پہ. ناظرین, میں ایک لمحے کے لیے بھی مان لیتا ہوں کہ میاں صاحب کا رہنا بہت ضروری ہے, لیکن کیا ایس سی سی پی کے چیئرمین اور نیب کے نیشنل بینک کے چیئرمین کا رہنا بھی اتنا ہی ضروری ہے کہ جن کا ای سی ایل تک میں نام ڈال دیا, ایک پہ پرچہ کٹ گیا ہے, اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں. اگر وہاں میاں صاحب کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی تو کم سے کم یہ ادارے تو چل سکتے ہیں. ان کو تو فارغ ہونا چاہیے. ان کے باسز کو یہی یاد دلانا مقصود تھا. وقفہ کے بعد بات کرتے ہیں. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا, ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب, کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں, مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے, لیکن ثبوت کی روشنی.
ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکام، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا۔ ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس تو آپ کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کے تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادیو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ اگلے اس آخری جو ہے وہ چنک میں یہ رکھیں گے، فاروق صاحب سے پوچھوں گا سر یہ رپورٹ اس نے ڈیمیج تو بہت کیا ہے PMLN کو، اگر یا نواز شریف صاحب کو، اس فیصلہ جو بھی آتا ہے سر پرائم منسٹر صاحب کے پاس ان چند دنوں میں کیا کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں؟ فیصلہ بھی اس JIT کی رپورٹ کے بعد فیصلہ جو عدالت دے سکتی ہے وہ بھی کوئی ان کے بھی ریسٹرکٹیو چانسز ہو گئے ہیں۔ وہ کیا فیصلہ دے سکتے ہیں؟ دیکھیے وہ ایک فیصلہ جو سب سے فیوریبل فیصلہ نواز شریف صاحب کے حق میں ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم آپ کے کیسز جو ہیں وہ کسی ٹرائل کورٹ کو دے رہے ہیں، نیب کو دے رہے ہیں۔ اس سے زیادہ فیوریبل اور کچھ نہیں ہوتا۔ اب اس سینیریو میں آپ دیکھیں کہ آپ وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پیشیاں بھگتیں گے، آپ بیلیں لیں گے، آدھا درجن سے زیادہ نیب کے ریفرنسز ہوں گے، وہ ریاست کا ماڈل نہیں چل سکتا۔ دوسرا فیصلہ عدالت یہ دے سکتی ہے کہ آپ کو نااہل قرار دے دیا گیا، وہ بالکل سپریم کورٹ کے پریسیڈنسز ہیں، وہ الیکشن کمیشن میں جائے بغیر پہلے اور MNAs کے حوالے سے یہ فیصلہ دے چکی ہے۔ تیسرا فیصلہ بہت ہی خطرناک ہے کہ آپ نااہل بھی ہو گئے ہیں اور آپ کے خلاف یہ سارے مقدمات بھی چلائے جائیں گے۔ اب ان تینوں کے علاوہ میری ناقص رائے میں ان تین آپشنز کے علاوہ عدالت کے پاس کوئی آپشن نہیں بچی ہے۔ اب آپ سوچئے کہ وزیر اعظم صاحب کے پاس کیا آپشنز بچی ہیں۔ وزیر اعظم صاحب یہ ضرور سوچ سکتے ہیں کیونکہ وہ پہلے کامیاب ہوئے ہیں پچھلے 32-36 سالوں میں کہ یہ جو عدالتی ڈھانچہ ہے اس کی کارروائی کو کھینچتے چلے جائیں، ڈیلے کرتے چلے جائیں، اسٹریٹجک ڈیلے وہ اس دفعہ مجھے لگتا ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ 60 دن دیے تھے انہوں نے JIT کو اور انہوں نے 1 دن کی ایکسٹینشن ان کو نہیں دی۔ اب یہ وہ پرانی والا سپریم کورٹ نہیں ہے جس کو آپ کھینچ پائیں گے۔ وقت چونکہ سر کم ہے، ہم کوئکلی جو ہے وہ کنکلوژن کی طرف بڑھیں گے۔ رانا صاحب سر یہ جو آپشنز جن کا فاروق صاحب نے ذکر کیا یقینی طور پر آپ کی پارٹی میں بھی ڈسکس ہوئے ہوں گے، سب سے بہترین آپشن آپ کو، آپ کی پارٹی کو کیا لگتا ہے؟ میاں صاحب کو کیا کرنا چاہیے؟
دیکھیں ہمارے پاس تو یہی آپشن ہے کہ جو JIT کی رپورٹ ہے اس کے اندر ہم اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں اور ہم ثابت کریں کہ اس کے اندر جو ایک سوال میں نے پوچھا اس کا ابھی تک جواب نہیں ملا. اس طرح کے بے شمار اور سوال ہوں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج اگر پاکستان کے عوام اور ہماری پارٹی پوری متحد ہو کے نواز شریف کے ساتھ کھڑی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو بہتر چلا رہا تھا. یہ جو ایجنسیاں آج بیٹھی ہوئی ہیں JIT میں, یہ 4 سال سے کہاں تھی؟ انہوں نے کوئی ان 4 سال کے اندر یہ سوال نہ کریں سر, آپ باسز ہیں ان کے, چیز ملی ہے, آپ ان کے باسز ہیں سر, یہ سوال آپ کیوں کر رہے ہیں کہ یہ کہاں تھی؟ صاحب ایک نقطہ, میں بھی پنجابی ہوں, رانا صاحب بھی پنجابی ہیں. ہم پنجابی صرف چڑھتے سورج کو سلام کرتے ہیں. جس دن محاصرہ تنگ ہوا اس دن ہم چھوڑ دیں گے 7 دن کا. اچھا نہیں, وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کی عوام بھی ساتھ ہے, لیکن رانا صاحب پاکستان کی عوام کے ساتھ ہونے کا بیرومیٹر صرف الیکشن ہے. اس نے اس چڑھتے سورج کو جو آج بھگوڑا ہو گیا ہے, اس کو یہ نون لیگ اس کو سلام نہیں کیا. ہم نے مقابلہ کیا اور ثابت کیا اور نواز شریف کو تیسری مرتبہ لے کے آئے. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ نواز شریف ول بی اے بگر نواز شریف. اس سارے اس کا جو بھی انجام ہو ایک بڑا نواز شریف نکلے گا. سر یہ منڈے کے بعد سر میں کوئکلی آپ کریں تاکہ پھر میں کوئکلی جاؤں حفیظ صاحب کے پاس. وقت 2-3 منٹ رہ گئے. جی ہم سب اس پر کیا سلسلہ آپ کی پارٹی کا لاہ عمل کیا ہے, سیاسی لاہ عمل کیا ہے؟ بالکل کلیئرٹی ہے کہ ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ وزیر اعظم کے پاس اب کوئی جواز نہیں ہے, ہی شوڈ سٹیپ ڈاؤن. اور اگر ان کو اعتماد نہیں ہے, ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ بھئی آپ پیپلز پارٹی سے کسی کو پرائم منسٹر بنا دیں, PTI سے کسی کو بنا دیں, آپ سٹیپ ڈاؤن کریں جیسے کہ یوسف رضا گیلانی نے کیا تھا اور نومینیٹ کریں. مگر یہ ان کی جو فطرت ہے, یہ کہیں گے کہ اس کھلونے کو توڑ دوں جس سے میں کھیل نہیں سکتا. اور یہ حکومت کا کھلونا سمجھتے ہیں, ایسا نہیں ہے. یہ آگے بڑھتے ہیں سر, آپ بھی کوئکلی کیونکہ کلوزنگ کا وقت ہے, آپ سڑکوں پہ دوبارہ نظر آئیں گے. قانونی اخلاقی جواز کھو چکے ہوئے ہیں, ان کو سائیڈ پہ ہو کے اپنی پارٹی میں, یعنی اب اتنے متکبر ہیں اللہ معاف کرے کہ ان کو اپنی پارٹی میں کوئی اور نظر ہی نہیں آتا. یاد رکھیں ہم نے پوری کوشش کی ہے اور جوڈیشری کے سپورٹ کے لیے اور اس ملک کے لٹے ہوئے ان مافیا کے خلاف ہم آل آؤٹ گئے اور آل آؤٹ جائیں گے. یہ آپ کو کٹ پتلی اور سازش کا حصہ قرار جو انہوں نے کہنا ہے کہ کیونکہ ان کی ذات خطرے میں ہے نا, یہ تو ان کو بہت چیز ہے. یہ عمران نامہ نہیں, ان کا عمال نامہ ہے جو پاناما سے شروع ہو کے اڈیالہ میں, اور انشاءاللہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں نام آ رہے ہیں. رانا صاحب واچ آؤٹ, آپ نے کنٹیمپٹ کی, آپ بھی سائیڈ پہ ہو جائیں, کیونکہ آپ دل پر ہاتھ رکھیں. آپ یہ کہیں کہ نواز شریف نے زیادتی نہیں کی, کیا 186 میں سے 100 سے زیادہ آپ کے MNAs اس وقت کوشش نہیں کر رہے بنی گالا کی دروازے پہ دستک دینے کے لیے؟ جی ایسا ہے سر, جی تو کسی کے دروازے کھلیں گے آپ کے؟ انشاءاللہ سارے کھڑے رہیں گے, آپ دیکھیں گے. چلے 17 تاریخ سے پہلے بہت سے لوگ چلے جائیں گے ملک سے باہر. بہت سارے لوگ آلریڈی ملک سے باہر چلے گئے. اگلے ہفتے منڈے کے بعد کون شامل ہوگا؟ دیکھیں شامل ہونا وہ بات کی بات ہے, لیکن میاں صاحب کو سب بائے بائے کر چکے کہ میاں صاحب اتنا ہی تھا, اب آپ ہماری جان چھوڑیں. بالکل آپ کی غلط فہمی ہے. بجٹ میں اور پاناما کی سپیچز میں ان کے MNAs فوٹیجز نکالیں. ہم تقریر کرتے تو ہم یہ کہتے تھے. اچھا جی, تو خدا کے لیے رانا صاحب ایک ایسے شخص کا ساتھ نہ دیں جس نے اس ملک کا مال لوٹا ہو. For heaven's sake, you are much higher morally than that. یہ تو سب سر مشرف کا مقابلہ پھر تنہا کیا تھا میاں صاحب کا. نہیں سر ایسے نہ کریں رانا صاحب. مشرف جو ہے نا, جب مشرف آیا تھا تو پھر بھی میاں صاحب تنہائی رہ گئے تھے سر. ملک سے باہر کس سے جانے دیا پھر, اگر یہی بات ہے. یہ سیاسی نعرہ بازی سے بالاتر ہو کے اس وقت اگر جمہوریت کو بچانا ہے تو وزیر اعظم صاحب کو کوئی نہ کوئی سٹیپ لینا پڑے گا, ان کو کوئی دلیرانہ سٹیپ لینا پڑے گا, اور ان کو سائیڈ سٹیپ ہونا پڑے گا. اپنی پارٹی کے اندر سے کسی اور کی تبدیلی, کسی اور کو وزیر اعظم بنا دیں, اپنے جتنے بھی مقدمات ہیں وہ لڑیں, اور کلین چٹ مل جائے گی, اور اس کے بعد دوبارہ. آپ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت. رانا صاحب آپ کا بھی سر بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے جو فاروق صاحب نے مشورہ دیا ہے کہ تصادم سے بچیں, اس کا نقصان جو ہے وہ ڈیموکریسی کو ہوگا اور سب سے بڑا نقصان عوام کا ہوگا. یہ میاں صاحب کے اس وقت ہاتھ میں ہے کہ وہ تصادم کو روک سکتے ہیں. یہ اجازت اللہ نے کے بعد. Another late night in the office, Yusuf? تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ.
यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये